अस्सलामुअलैकुम एंड हेलो एवरीवन, हाउ आर यू ऑल। तो मैं हूँ आयशा जाहिद और हमारी हो गई है गुड मॉर्निंग। जिस साल की गुड मॉर्निंग थोड़ी सी पहले हो गई है। मैं सो रही थी और ये उठ गया था, अपने बाबा के साथ उठ गया था और उसने से टीवी लगा के दे दिया। उसके बाद मैंने जिसार को नाश्ता करवाया और अपनी ग्रीन टी पी। उसके बाद मैं लग गई अपने नाश्ता बनाने में। मैंने सोचा सैंडविच बना लूँ, अपने लिए बना लूँ, जिसार के पापा के लिए बना लूँ, साथ में चाय बना लूँ। पर ये सैंडविच बनाते मैं इतनी हंस रही थी ना, कभी क्या चल रहा था, कभी क्या। मैंने इस तरह पहली मर्तबा काट के चीज़ें डाली है ना, तो वो बीच बीच में से निकल रही थी। तो आप सोचिए खाना जिस टाइम हम खा रहे होंगे तो उस टाइम क्या हाल हुआ होगा। अच्छा, तो ये नाश्ता वाश्ता करके तो उसके बाद हमने अपना बाहर जाने का रुख किया था। चाय वाय पी के उसके बाद मैं वॉक पे चली गई थी। वॉक पे जाके उसके बाद आज हम लोगों ने बहुत कुछ किया है। मतलब हम लोग डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर नहीं था। फिर मैं गई कुछ और शॉपिंग करने गई, किचन सेट करने के लिए मैंने थोड़ी सी चीज़ें ली। उसके बाद फिर मैं उससे पहले हम लोग खाना खाने गए, फिर ग्रॉसरीज नहीं थी। तो इस तरह हमारा दिन ज़्यादातर बाहर ही गुज़रा और बिज़ी गुज़रा, अच्छा गुज़रा अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज मैं बात करना चाह रही हूँ पाकिस्तान के हालात के बारे में। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के हालात के बारे में कि पाकिस्तान में महंगाई होगी। लोग कहते हैं हम खुद कह रहे हैं पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा महंगाई हो गई है और ये हो रहा है, वो हो रहा है। ये ना सब हमारे अपने अमाल है। हम जो करते हैं ना तो उसका सिला हमें मिल रहा है। देखो पाकिस्तान में कितना ज़्यादा जुल्म हो रहा है। छोटी छोटी बच्चियों को अगवा करके तो उनके साथ ज़्यादती जुल्म करके फिर उसको मार के कहीं ना कहीं फेंक देते हैं। उसके माँ बाप बेचारे ढूंढ रहे होते हैं उसको। वो कई दिन और कई घंटे कई दिन लग जाते हैं उसको ढूंढने में और उसको ढूंढते ढूंढते बेचारे थक जाते हैं। जब वो मिलती है तो उसकी लाश मिलती है तो फिर चैनल वाले आते हैं और चैनल से रिपोर्टर आते हैं, सिर्फ उनके किस्से सुनते हैं, मज़े से अपनी चैनल की टीआरपी बढ़ाते हैं, फिर किस्सा ख़त्म हो जाता है। आज तक नहीं सुना ना कि किसी जो मुलजिम है ना उसको फांसी हुई हो। हमारे मुल्क में इंसाफ बहुत ही आला है। अब इस वजह से बात मैं इस वजह से कर रही हूँ कि अभी रिसेंटली सियालकोट में एक वाक़या हुआ है। अगर आप लोगों ने सुना होगा, एक औरत पे इतना जुल्म। चलो ना, हम कहते हैं ना कि वो मर्द है, उसने बच्चे को इस तरह कर लिया, उस तरह कर लिया, मर्द का दिल सख्त होता है, ये और वो। लेकिन एक औरत एक दूसरी औरत के साथ ऐसा कैसे कर सकती है, जो वो खुद माँ बनी हो तो वो दूसरी औरत के साथ ऐसा कैसे कर सकती है। एक औरत ने दूसरी औरत का पेट चुरी से काट के और जब उसका पेट कट किया तो उसने हाथ और पैर मारे बहुत ज़्यादा। तो उसके बाद उसके ऊपर बैठ गई और उसका गला भी काट दिया। उसके ऊपर बैठने से उस बेचारी का तो बच्चे के साथ साथ काफ़ी कुछ बाहर बेचारी का निकल आया और उसके साथ बहुत जुल्म हुआ। फिर उसको एक बॉक्स में बंद किया और उसको कहीं ले जा रही थी। फिर सीसीटीवी कैमरास की वजह से वो पकड़ी गई ना, तो अब वो हिरासत में है और उससे काफ़ी पूछताछ हो रही है। वो दूसरी पे इल्ज़ाम लगा रही है जिसके घर में ये काम हुआ था, ये मिली हुई है। वो मिली हुई जो थी वो कह रही कि मैं नहीं मिली, लेकिन 2-3 औरतों ने मिल के इस बेचारी के साथ, वो भी इस बेचारी का 6 साल बाद बेटा था। उसके 7 साल हो गए थे शादी को, उसकी एक बेटी थी और वो बेटी 6 साल की थी। और उसके बाद अभी ये दूसरी मरतबा अभी प्रेग्नेंट हुई थी बेचारी और उसके 6 साल के बाद ये बेटा पैदा होने वाला था। कहते हैं ना कि किसी कौम से जब अल्लाह नाराज़ हो जाता है ना तो उस पर एक जालिम हुक्मरान मसलत कर देता है। अभी ना पिछले दिनों मैंने एक और वाक़या सुना था। एक घर में औरतों की लड़ाई हुई ना, यानी 2 देवरानियाँ थीं, उनकी लड़ाई हुई तो उनका इवन घर भी ना उनका अलग था और बीच में दीवार थी। लड़ाई झगड़ों की वजह से उनका जो ससुर था ना वो बता रहा था रिपोर्टर को कि इनकी लड़ाइयों की वजह से मैंने घर के बीच में दीवार भी लगा ली कि मतलब ये लोग एक दूसरे को ना देखें और लड़ें नहीं आपस में। मेरी आवाज़ ख़राब हो रही है। तो दोनों की लड़ाई हुई। वो लड़ाई के कुछ दिन बाद एक की बेटी गुम हो गई ना। जो बच्ची छोटी, पता नहीं 1.5 साल की थी, 2 साल की थी, बहुत ही छोटी बच्ची थी। वो कहीं गुम गई तो वो लोग ना उनके मामा पापा उसको ढूंढ रहे
زیادہ ٹائم نہیں، تقریباً 5 گھنٹے مطلب اس کو ڈھونڈنے کے بعد پورے گھر میں ماتم چھایا ہوا تھا، سب رو رہے، پولیس آئی، جگہ جگہ دیکھ رہے ہیں۔ پھر کوئی گھر کے قریب کوئی خالی قلعہ سا تھا، مطلب جس پہ دیواریں ہوتی ہے اور گھر نہیں ہوتا نا، تو اس جگہ میں جا کے دیکھا تو ایک مطلب بوری پڑی ہوئی تھی، تو اس کو اٹھا کے کھولا تو اس میں بچی کی لاش پڑی ہوئی تھی۔ تو جب پوری پولیس نے سب کچھ تحقیقات کی اور جب پتہ چلا آخر میں، تو اس بچی کو اپنی اسی چچی نے قتل کیا تھا، جس ماں کے ساتھ اس کی لڑائی ہوئی تھی۔ تو اپنی لڑائی کی وجہ سے اس نے اپنے دیور کی بچی کو قتل کر دیا۔ تو لوگ ظلم کیے جا رہے ہیں اور انصاف ملتا نہیں ہے نا، تو ہمارا عدلیہ اس طرح کے انصاف دے، اور ہم حکومت پہ بلیم کرتے ہیں تو حکومت کہتے ہیں ظالم حکمران جب ملتا ہے تو لوگوں کے اپنے اعمال خراب ہو جاتے ہیں، تو اللہ اس طرح کر کے ظالم حکمران مسلط کر دیتا ہے۔ تو ابھی دیکھیں سعودی عرب میں نا، سعودی عرب کے حالات دیکھ لیں۔ ہم جب یہاں سے گئے نا، اس اسٹور سے گئے، 12 بج گئے تھے ہم پہ، جب 12 بجے باقی اسٹور سارے بند ہو جاتے ہیں، اور جو پانڈا ہے نا وہ 2 بجے تک کھلا رہتا ہے، وہ 2 بجے بند ہوتا ہے۔ تو ہم نے کہا جو باقی شاپ جلدی بند ہونی ہے تو ہم وہاں سے اپنی شاپنگ کمپلیٹ کر لیتے ہیں، اس کے بعد ہم پانڈا جائیں گے، وہاں سے جو گروسریز چاہیے ہوں گی، 2 گھنٹے کافی ہے ہمارے لیے، ہم لوگ وہاں سے شاپنگ، وہاں سے گروسریز کر لیں گے۔ تو جب وہی ہوا، جب ہم لوگ 12 بجے یہاں ختم کر کے تو پانڈا گئے، تو پورے 2 گھنٹے ہمارے وہاں لگ گئے۔ 2 گھنٹے ہم لوگ گھومے پھرے، اپنی شاپنگ کی، اپنی گروسریز لی، اور جب ہم نکلے نا رستے میں تو رستہ بالکل خالی اور سنسان تھا۔ مطلب یہاں پہ زیادہ لوگ، مطلب گاڑیاں چلتی رہتی ہیں، لوگ ہوتے ہیں، لیکن رات ہو رہی ہے نا، ظاہری بات ہے، جو آفیسز جاتے ہیں، اسکول جاتے ہیں، تو وہ لوگ تو سو رہے ہوں گے۔ تو ہم لوگ جب گھر جا رہے تھے تو ہمیں نا کولڈ ڈرنک ہم بھول گئے تھے، کولڈ ڈرنک اٹھانا بھول گئے تھے، تو میرا دیور جو ہے نا وہ بکالے پہ رکا اور کولڈ ڈرنک اٹھا رہا تھا، تو وہاں میں نے دیکھا رات کے اس پہر 2 بجے ایک لڑکی چھوٹے بچے کو ساتھ لیے تو بکالے پہ آئی تھی سامان لینے، اور وہ اکیلے رات کو، اور وہ بکالے سے نکلی اور گھر کو جا رہی تھی۔ تو میں نے دیکھا تو میں نے سوچا یہ دیکھو، یہ اگر پاکستان ہوتا تو اس ٹائم تو کیا ایک آدمی بھی نہیں نکل سکتا، تو اس کا جو ہاتھ میں موبائل ہوگا، جو کچھ چند پیسے ہوں گے وہ بھی اس کے ہاتھ میں نہیں رہیں گے۔ اتنے زیادہ کچھ لوگ ایسے کر رہے ہیں ہمارے ملک میں، اور یہ اکیلی جا رہی ہے، اگر خدا نہ خواستہ اگر اس کو کوئی کچھ کہتا نا تو اس کا گلا کٹ جاتا۔ یہاں پہ اتنا انصاف اتنا جلدی مل جاتا ہے نا کہ اس کو پھانسی لگ جاتی ہے، تو تبھی تو کوئی کسی کی کوئی ضرورت نہیں، جس ٹائم کوئی جائے، جہاں کوئی جائے۔ ہم لوگ مکہ مدینہ اکیلے بس میں، مطلب لیڈیز مل کے تو ہم لوگ چلے جاتے ہیں وہاں پہ، اور کچھ دن رہ کے اپنے لیے ہوٹل بک کروانا، اپنے لیے کھانا لینا، مسجد آنا جانا، راستے میں سب کچھ ہمارا لگا رہتا ہے، لیکن کوئی پرواہ نہیں، کوئی خوف نہیں، اس طرح گھومتے ہیں نا جیسے کوئی اپنے گھر کے اندر ہوتا ہے۔ اتنے ہم لوگ یہاں پہ پرسکون اور محفوظ ہیں۔ تو یہاں کا، کیونکہ یہاں کی حکومت صحیح ہے، سخت ہے، انصاف دلانے میں جلدی کرتی ہے، جلد بازی کرتی ہے، اور ہمارے ملک میں انصاف تو دور دور تک تو نظر ہی نہیں آتا، لوگ پہچانتے بھی نہیں انصاف کہاں پہ ملتا ہے۔ تو اس کے بعد گھر آ کے میں نے کپڑے واش کیے، اور جو چیزیں میں نے ٹکانے لگانی تھی وہ میں اپنے ٹکانے لگا چکی، اور یہ تھا آج کا ہمارا بلاگ، اور امید کرتی ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ملیں گے نیکسٹ بلاگ میں، اللہ حافظ۔